बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। हेल्थ हेडिंग के नीचे हमने आजकल फैटी लिवर पे सीरीज शुरू की है। बल्कि इनफैक्ट आपके जो सवाल थे उन सवालों को मैंने ग्रुप वाइज यकजा किया है और मैं ट्राई कर रहा हूं कि उन सवालों के ओवरऑल जवाब दे सकूं। इस सिलसिले में मैं 2 वीडियोस कर चुका हूं। पहले वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि फैटी लिवर पे जो मेरी व्यूवरशिप है वो सबसे ज़्यादा है और इस लिहाज से फैटी लिवर के हवाले से मुझे बहुत सारे सवाल आए थे, तकरीबन कोई 1000 के लगभग। मैंने कोशिश की कि इन सवालात के जवाब इंडिविजुअली दे सकूं, लेकिन ये मुमकिन नहीं है मेरे लिए कि मैं तमाम सवालात के जवाब दूं। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इन सवालात को मैं ग्रुप वाइज करूं और उनको एज अ ग्रुप में इन सवालों के जवाब दूं। तो दूसरी वीडियो में मैंने उन सवालों के जवाब देने की कोशिश की कि जो इस तरह पूछे गए थे कि फैटी लिवर क्या है या फैटी लिवर से क्या मुराद है या हम किस वक्त कहते हैं कि लिवर फैटी हो गया है। जिस तरह के मैंने पिछली वीडियो में आपसे कहा था कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा या मैं आप लोगों के उन सवालात का जवाब दूंगा कि जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं कि फैटी लिवर की इलामात क्या हैं और इसकी तशखीस कैसे मुमकिन है। इस पर बहुत सारे सवालात मेरे व्यूवर्स ने पूछे हैं। किसी ने ये पूछा है कि मुझे कैसे मालूम हो कि मेरा फैटी लिवर है या मुझे फैटी लिवर हो चुका है। ज़्यादातर ने ये पूछा है कि वो कौन सी इलामात हैं कि जिनको सामने रखते हुए फैटी लिवर का अंदेशा हो और फिर हम फैटी लिवर की तशखीस करें। अब बहुत से दोस्तों ने ये भी पूछा है कि फैटी लिवर की तशखीस कैसे मुमकिन होगी या कौन से टेस्ट होते हैं कि जिसमें हम फैटी लिवर की तशखीस करेंगे। ये भी मुझसे पूछा गया है कि किन लोगों को खतरा होता है कि उनको फैटी लिवर हो सकता है और फिर वो लोग अपना एहतियाती तौर पे अपने टेस्ट करें। तो इन तमाम सवालों के जवाब देने की कोशिश मैं आज की वीडियो में करूंगा। लेकिन आप एक बात समझ लें कि फैटी लिवर जो है ये जब शुरू होता है तो एक जगह पे नहीं रहता, टाइम के साथ साथ ये बीमारी बढ़ती है। ये मैं नहीं कहूँगा कि तमाम फैटी लिवर के लोगों में या फैटी लिवर के मरीजों में ये बीमारी एक ही रफ्तार से बढ़ती है, लेकिन जब अगर ये इसका नेचुरल कोर्स है, जब ये बढ़ती है तो चूंकि ये लिवर या जिगर की बीमारी है तो जिगर को ही बुनियादी तौर पे ये नुकसान पहुंचाती है कि जिसमें जिगर सिकुड़ जाता है, बाद में सिरोसिस हो जाता है और सिरोसिस की पेचीदगियां हो सकती हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि फैटी लिवर जो है ये अमूमन एक ग्रुप ऑफ डिजीजेस के साथ आता है। इसके साथ और भी मुल्हका बीमारियां हो सकती हैं। तो फैटी लिवर के मरीज को जरूरी नहीं है कि उसकी इलामात सिर्फ फैटी लिवर की वजह से ही हो, बल्कि उसकी इलामात वो जो एसोसिएटेड बीमारियां होती हैं उनके लिहाज से भी हो सकती हैं। वो कौन सी एसोसिएटेड बीमारियां हैं या मुल्हका बीमारियां हैं जो कि फैटी लिवर के साथ आती हैं, इस पे इंशाल्लाह जो आइंदा वीडियो होगी, जो चौथी वीडियो होगी, उस पे मैं आप लोगों से इस पे बात करूंगा। और इस पे भी बहुत से मुझसे सवाल पूछे गए हैं कि फैटी लिवर को अगर इलाज ना किया जाए तो फिर क्या नुकसान हो सकता है, या फैटी लिवर आया खुद एक बीमारी है या किसी और बीमारी की इलामत है। तो इस पे इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मैं बात करूंगा। आज मैं उन तमाम सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा जिन्होंने पूछा है कि फैटी लिवर की इलामात क्या हैं और फैटी लिवर की तशखीस कैसे मुमकिन है। तो हस्बे रिवायत जिस तरह के मैं करता हूं कि पहले मैं आपको इंट्रो देता हूं और उसके बाद फिर हम चंद एक स्लाइड्स के जरिए से इस बात को मजीद बेहतर तौर पे समझने की कोशिश करते हैं, या मैं कोशिश करता हूं कि मैं आप लोगों को जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो जरा क्लियरली बता सकूं। तो हस्बे रिवायत आज भी मैं आपको
चंद एक स्लाइड्स के जरिए और चंद एक फिगर्स के जरिए, डायग्राम्स के जरिए, पिक्चर्स के जरिए बताने की कोशिश करूंगा कि फैटी लिवर की इलामात क्या हैं और फैटी लिवर की तशखीस कैसे मुमकिन है। जी व्यूवर्स, तो जिस तरह के मैंने कहा कि आज उन सवालात के जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं कि जो पूछे गए हैं कि फैटी लिवर की इलामात क्या हैं और इसकी तशखीस कैसे मुमकिन है। जिस तरह के मैंने कहा कि फैटी लिवर जो है ये एक जैसी भी रहने वाली बीमारी नहीं है, वक्त के साथ साथ इसमें तब्दीली आती है, ये एडवांस होती जाती है और बुनियादी तौर पे चूंकि ये जिगर की बीमारी है तो जिगर को टाइम के साथ साथ नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन ये याद रखिएगा कि ये जो नुकसान होता है, ये जो जिगर को जो उसमें जो बीमारी की शिद्दत इख्तियार करती है, ये दिनों या महीनों के लिए की बात नहीं है, बल्कि ये जरा इसमें साल लगते हैं, यानी कई सालों में ये बीमारी बढ़ जाती है। और ये भी दूसरी बात कि तमाम फैटी लिवर के मरीजों में ये बीमारी इतनी शिद्दत इख्तियार नहीं करती, और अगर शिद्दत इख्तियार करती भी है तो उसकी शिद्दत इख्तियार करने की रफ्तार ये वेरिएबल है, ये पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है। यानी एक पेशेंट में जिस रफ्तार से ये बीमारी शिद्दत इख्तियार करती है, उसी वही शिद्दत दूसरे मरीज में उसकी रफ्तार दूसरी या डिफरेंट होती है। रीजन इसकी ये है, वजूहात इसकी ये है कि जो इसके साथ मुल्हिका बीमारियां हैं, अगर इसके साथ मुल्हिका बीमारियां मौजूद हैं तो या जिगर को पहले से कोई मसला है तो फिर इसमें बीमारी की शिद्दत में इजाफा जल्दी जल्दी होगा। और अगर और एसोसिएटेड या मुल्हिका बीमारियां नहीं है तो फिर ये जिगर की जो पेचीदगियां हैं, ये जिगर में जो हालत, इसकी जो साख्त वगैरह और फंक्शंस वगैरह जो खराब होते हैं, उनकी स्पीड जरा कम रहती है। तो ये वो चंद मराइल हैं, जो नेचुरल बड़े बड़े मराइल हैं कि जो फैटी लिवर टाइम के साथ साथ जिगर को नुकसान पहुंचा सकता है। ये इस यहाँ पे अगर आप देखें तो ये एक हेल्दी लिवर या बिल्कुल सेहतमंद जिगर है कि जिसमें कोई चर्बी नहीं है, जिसमें और कोई मसला नहीं है, नॉर्मल इसका स्ट्रक्चर है, यानी नॉर्मल इसकी साख्त है और नॉर्मल इसका फंक्शन है, यानी ये अफाल भी नॉर्मल तरीके से करता है और इसको हम हेल्दी लिवर बोलते हैं। लेकिन जब भी इस जिगर में जब चर्बी जमा हो जानी शुरू हो जाती है तो अगर आप देखें, एक तो इसका साइज बढ़ जाता है, ये नॉर्मल जिगर के मुकाबले में, ये देखें ये नॉर्मल जिगर है, इसके मुकाबले में इसकी साख थोड़ी सी बड़ी हो गई है, ये थोड़ा सा फैल गया है, यानी इसमें इधर मोटा हो गया है और इसकी रंगत भी चेंज हो गई है। यहाँ पे कलीजी कलर है और यहाँ पे देखें ये जर्दी नुमा इसका कलर है, और इस पे यहाँ पे देखें, अगर इस नॉर्मल जिगर को देखें या सेहतमंद जिगर को देखें तो इसकी साख देखें बिल्कुल हमवार है, स्मूथ है, शाइनिंग है। यहाँ पे देखें ये दानेदार हो जाता है, इसमें गिल्टियां सी आ जाती हैं, इसमें दाने से आ जाते हैं और ये खुरदरा हो जाता है। तो एक तो ये कि फैटी लिवर में इसका साइज बड़ा हो गया, इस नॉर्मल या हेल्दी लिवर के मुकाबले में ये साइज बड़ा हो गया। नंबर दो, इसकी जो कलर है या इसकी जो रंग है वो देखें ये जर्दी नुमा हो गया। तीसरा ये कि इसकी जो साख्त है, ये इसकी जो स्ट्रक्चर है, सरफेस है, बिल्कुल हमवार है, स्मूथ है। यहाँ पे ये इसमें गिल्टें सी आ जाती हैं, इसमें सुकड़ाव आ जाता है और इसमें दाने आ जाते हैं। तो ये है फैटी लिवर। तो जिस शख्स की तशखीस हुई है कि इसको फैटी लिवर है, तो अगर इसका इलाज ना किया जाए तो ये नेक्स्ट मरहले में इसको फैब्रोसिस बोलते हैं। फैब्रोसिस का मतलब है कि ये सुकड़ जाता है, इसमें सख्तीपन आ जाती है, ये अंदर से सख्त हो जाता है। अब आप बोले कि हमें किस तरह पता चले या फैब्रोसिस क्या होती है, तो अगर मैं आपको एक सिंपल मिसाल दूं, खजूर की मिसाल दूं, जो एक नॉर्मल या जो ताज़ा खजूर होती है तो वो उसकी जो रंगत होती है वो बिल्कुल ही जो है ना शाइनिंग होती है, स्मूथ होती है और वो भी नरम होता है। लेकिन जब खजूर टाइम के साथ साथ खुश्क हो जाता है, जिसको छुहारा बोलते हैं, तो वो सख्त भी हो जाता है, उसकी साइज भी छोटी हो जाती है। तो ये जो इसकी साख्त छोटी हो गई है और ये जो सख्त हो गया है, ये है फैब्रोसिस। या आप अंगूर की मिसाल ले लें, अंगूर जो शुरू में जो ताज़ा अंगूर होता है वो गोल होता है और वो जूसी होता है और वो स्मूथ होता है, लेकिन जब वो
किशमिश में तब्दील हो जाता है, और जब वो उससे पानी निकल जाता है तो उसमें सख्ती आ जाती है और वो छोटा हो जाता है। तो बिल्कुल ऐसे ही नेक्स्ट स्टेज जो है फैटी लिवर का, वो है फैब्रोसिस लिवर, यानी लिवर फैब्रोस हो जाता है, इसमें सुकड़ापन आ जाता है, इसमें सख्ती आ जाती है, और ये तो जो नॉर्मल इसकी स्मूथनेस है, ये जो नॉर्मल इसकी स्पॉन्जी स्ट्रक्चर है, वो सख्त हो जाती है। इसके बाद जो नेक्स्ट मरहला है वो है सिरोसिस लिवर का। और सिरोसिस लिवर में होता क्या है कि फैब्रोसिस लिवर में जिगर सिकुड़ जाता है, इसकी फैब्रोसिस हो जाती है। सिरोसिस में जिगर मुकम्मल तौर पे इसमें सुकड़ावपन हो जाता है, फैब्रोसिस जो है वो इंतहाई दर्जे की हो जाती है, और अब इसके साथ इसकी पेचीदगियां आनी शुरू हो जाती हैं। वो कौन सी पेचीदगियां हैं वो मैं आने वाली स्लाइड में अभी चंद सेकंड बाद आपको बताऊंगा। लेकिन फिर सिरोसिस लिवर में इसकी और पेचीदगियां, बदन में और पेचीदगियां आनी शुरू हो जाती हैं, और अगर खुदा न खास्ते यहाँ भी इलाज ना हो जाए तो फिर जिगर का कैंसर या लिवर कैंसर हो सकता है। तो वो कहानी जो कि फैटी लिवर से शुरू हुई थी, अगर इसका इलाज ना किया जाए तो फैब्रोसिस लिवर बन जाती है दूसरे मरहले में, तीसरे मरहले में सिरोसिस लिवर हो जाता है, और फिर चौथे मरहले में इसको लिवर कैंसर हो जाता है। तो ये 4 मरहले हैं, 2 एफ हैं फैटी लिवर और फैब्रोसिस लिवर, और फिर 2 सी हैं सिरोसिस लिवर एंड कैंसर ऑफ द लिवर। ठीक है, तो ये नॉर्मल लिवर अगर वो फैटी हो गया तो फैटी लिवर के 3 जो स्टेजेस होते हैं कि नेक्स्ट स्टेज में फैब्रोसिस, उससे अगले स्टेज में सिरोसिस, और उससे अगले स्टेज में फिर लिवर कैंसर। जिस तरह कि मैंने कहा था कि फैब्रोसिस और सिरोसिस में फर्क ये है कि फैब्रोसिस में सिकुड़ाव पना जाता है, लेकिन सिरोसिस में ये सिकुड़ाव, ये फैब्रोसिस इंतहाई दर्जे की हो जाती है। तो और मुख्तलिफ किस्म की पेचीदगियां या इलामात या क्लिनिकल कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती हैं। अब वो कौन सी कॉम्प्लिकेशंस हैं, इसमें जो सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेशन है इस स्टेज की, तो वो है ज़हनी गनूदगी, या जिसको हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी बोलते हैं, गशी के दौरे आना, बेहोशी के दौरे आना, और अमूमन ऐसा शक पड़ता है कि इस शख्स को या तो फालिज हो गया है या किसी और वजह से इसको बेहोशी हो गई है। तो गनूदगी आना, उसके ज़हनी वो जो सोच, उसकी जो एक कंप्रीहेंशन है, ओरिएंटेशन है, वो ज़रा ख़राब हो जाती है। इसको हम हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी बोलते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी इलामत होती है जो कि सिरोसिस लिवर के मरीजों को हो सकती है। तो जो फैटी लिवर हुआ, इलाज नहीं हुआ, फैब्रोसिस बना, फिर सिरोसिस बना। तो ये अगर फैटी लिवर है तो अमूमन इस वक्त पे कोई इलामत नहीं होती, या थोड़ी सी इलामत होती है, मैं आपको समझा दूंगा। लेकिन ज्यादातर अगर ये डिजीज एडवांस हो गई है तो इलामत जो हमारे पास होगी वो ये होगी कि उसको सिरोसिस लिवर हुआ है, और उसकी वजह से पेशेंट्स को गशी के दौरे आने शुरू हो गए हैं। जो दूसरी पेचीदगी होती है सिरोसिस के स्टेज में, वो होती है खुदा न खास्ता खून की उल्टी आना। तो खून की उल्टी आना ये एक दूसरा स्टेज हो सकता है, लेकिन याद रखें ये फैटी लिवर का वो स्टेज होगा कि जिस वक्त ये फैब्रोसिस और उसके बाद सिरोसिस बना है। ठीक है, तो हर फैटी लिवर को जिसको अल्ट्रासाउंड में फैटी लिवर आ गया है और खुशकिस्मती से वो फैब्रोसिस नहीं है, सिरोसिस नहीं है, तो उसको ये पेचीदगियां नहीं होंगी। इसको ये पेचीदगियां उस वक्त होंगी कि जब उसका खुदा न खास्ता फैटी लिवर की वजह से सिरोसिस लिवर बना है। तो ये ज़हन में रखिएगा। तीसरी पेचीदगी जो हो सकती है सिरोसिस लिवर की, वो होती है पेट में पानी का जमा हो जाना, जिसको हम एसाइटिस बोलते हैं। तो अगेन वही बात कि अगर फैटी लिवर है सिर्फ अल्ट्रासाउंड पे, सिरोसिस नहीं है, तो फिर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, फिर पेट में पानी का एहतमाल नहीं है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता फैटी लिवर बड़ा हो गया है, फैब्रोसिस या सिरोसिस, जब सिरोसिस हो गया है, तो फिर ये एहतमाल हो सकता है कि पेट में पानी जमा हो जाए। और इसके बाद चौथी जो बड़ी पेचीदगी होती है वो सिरोसिस की, कि गुर्दों का फेल हो जाना, या गुर्दे अपना काम करना छोड़ देते हैं। और जो सबसे खतरनाक स्टेज होता है, जो कि मैंने आपको यहाँ भी बोला था, वो है जिगर का कैंसर का बन जाना। तो फैटी लिवर के मरीज खुशकिस्मती से हमारे पास जब आते हैं तो वो अर्ली स्टेज में आते हैं, या उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया होता है किसी पेट की, कोई मैदे की बीमारी के लिए या किसी और चीज के लिए, और पता चलता है कि उनका जिगर फैटी लिवर है।
تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ پھر ہم چاہتے ہیں کہ اس فیٹی لیور کا علاج کیا جائے اور یہ فیٹی لیور کی بیماری بڑھنے نہ پائے، فائبروسس نہ بنے اور سیروسس نہ بنے، کیونکہ جب یہ سیروسس بنے گا تو پھر ان پیچیدگیوں کا آنا پیدا ہونا یہ ایک روٹین ہے، یہ ایک کلینکل فیچرز میں یہ بڑی عام بات ہے۔ تو اگر میں پھر جاؤں آپ لوگوں کی ان سوالوں کے جواب کی طرف جو آپ لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ فیٹی لیور کی علامات اور تشخیص کیا ہے، تو اگر میں کہوں کہ شروع میں کوئی بھی علامت نہیں ہوتی، اور شروع کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کی بیماری اس سٹیج پہ ہے، فیٹی لیور ہے اور فائبروسس یا سیروسس کی طرف نہیں پہنچی، تو اس مرحلے پہ کوئی بھی علامت نہیں ہوتی، یعنی کوئی بھی تکلیف نہیں ہوتی اور آپ پتہ ہی نہیں ہوتا، نہ کوئی درد ہوتا ہے نہ کچھ اور ہوتا ہے، اور آپ جب الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں کسی بھی علامت کے لیے، یا آپ نے کوئی ٹیسٹ کیا جس میں ALT کا ٹیسٹ ہے جس کو SGPT بولتے ہیں، وہ آپ نے کیا، وہ پتہ چلا کہ وہ زیادہ ہے، تو آپ جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور جب آپ کے لیے ٹیسٹ کرتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ خاص طور پہ کرتے ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ وہ آپ کو تو فیٹی لیور ہے۔ ٹھیک ہے، آگے چاہے اگر علامت ہوتی بھی ہے یہ ارلی سٹیج پہ، تو اس سٹیج پہ جو علامت ہوتی ہے وہ جگر کی سائٹ پہ درد کا ہونا، اور یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا تھا کہ جگر جو ہے وہ یہاں پہ ادھر اس سائٹ پہ ہوتا ہے، آپ کے دائیں طرف کے اوپر جہاں پہ میں نے ہاتھ رکھا ہوا ہے یہ جگر کا سائٹ ہے، تو یہاں پہ درد ہوتا ہے، اور وہ درد آپ سمجھتے ہیں کہ یا معدے کا درد ہے یا کچھ اور ہے، لیکن جب آپ الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو فیٹی لیور ہے۔ تو فیٹی لیور کے یعنی شروع کی بیماری کے شروع کے سٹیجز میں پہلے تو کوئی علامت نہیں ہوتی ہے، اس کے بعد چونکہ جگر ایک بہت بڑا عضو ہے، تقریباً 1.5 کلو اس کا وزن ہوتا ہے، تو پھر یہاں پہ درد ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ جب جگر پھیلتا ہے، بڑا ہوتا ہے، تو اس کے کیپسول پہ پریشر آتا ہے جس وجہ سے آپ کو درد ہو سکتا ہے۔ فیٹی لیور کن اشخاص میں ہو سکتا ہے؟ یہ عموماً مجھ سے ایک اور سوال پوچھا جاتا ہے کہ جی وہ کون سی اشخاص ہیں یا کون سے افراد ہیں کہ جن کو فیٹی لیور کا خدشہ ہے اور ان کو اپنا ٹیسٹ کر لینا چاہیے کہ آیا ان کو فیٹی لیور ہے کہ نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں وہ لوگ جو کہ مرغن اور گھی والی خوراک استعمال کرتے ہیں، یعنی جو ان کی عادت ہے کہ یہ تکے، کڑھائی، کباب، پراٹھے، مکھن، یہ چیزیں، مارجرین، فاسٹ فوڈز کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، جس میں موٹاپا بھی آ جاتا ہے، لیکن جو لوگ مرغن اور گھی والی خوراک بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کو فیٹی لیور ہونے کا احتمال بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دوسرے وہ لوگ جو ورزش نہیں کرتے، یا تو ان کی جاب ایسی ہوتی ہے کہ وہ سارا دن وہ بیٹھے ہوتے ہیں، جس طرح کے عموماً یہ دکاندار ہوتے ہیں یا آفس لوگ ہوتے ہیں یا ایگزیکٹو لوگ ہوتے ہیں، آف پیپل ہوتے ہیں، یا کچھ ایسے لوگ کہ جو سارا دن بیٹھے ہوتے ہیں، یا پھر کوئی ایسی بیماری ہے ان کو کہ جن کی وجہ سے وہ موومنٹ نہیں کر پاتے، تو وہ لوگ جن کی زندگی میں ورزش نہیں ہے ان کو فیٹی لیور ہوتا ہے، تو یہ دوسری بہت بڑی وجہ ہے۔ اس کے بعد وہ لوگ جو موٹاپے کا شکار ہیں، جن کا وزن زیادہ ہے، جن کی کمر کا سائز زیادہ ہے، تو وہ بھی ایسے لوگ ہیں کہ جن کا جگر فیٹی ہو جاتا ہے، اور اگر ان کا بر وقت علاج نہ کیا جائے، اس فیٹی لیور کا بر وقت علاج نہ کیا جائے، تو پھر وہ فائبروسس، سیروسس اور پیچیدگیوں کی طرف بات جا سکتی ہے۔ وہ لوگ کہ جن کو شوگر ہے یا بلڈ پریشر ہے یا جن کو عارضہ قلب ہے یا جن کی خون میں چربی بہت زیادہ ہے، تو وہ بھی ایسے لوگ ہیں کہ ان کو فیٹی لیور کا احتمال بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو شوگر، بلڈ پریشر، عارضہ قلب اور خون میں زیادہ چربی کے مریض وہ بھی فیٹی لیور کا شکار ہوتے ہیں، تو یہ ایک اور رسک گروپ ہے، جن میں رسک زیادہ ہوتا ہے۔ اور اگر کس کے خاندان میں یہ بیماریاں ہوں، یعنی خود تو اس کو شوگر نہیں ہے، بلڈ پریشر نہیں ہے، یا عارضہ قلب نہیں ہے، یا خون میں زیادہ چربی نہیں ہے، لیکن اس کے فیملی میں، اس کے ماں باپ میں یا بہن بھائیوں میں سے کسی کو ہے، یا قریبی رشتہ داروں میں سے کسی کو ہے، تو یہ بھی ان افراد میں یا ان اشخاص میں اس کا شمار ہوگا کہ جن کو فیٹی لیور ہونے کا شک زیادہ ہے، اور اس لیے
وہ لوگ کہ جو مرغن اور گھی والی خوراک زیادہ استعمال کرتے ہیں، جو ورزش نہیں کرتے، جو موٹاپے کا شکار ہیں، جو کہ شوگر، بلڈ پریشر، عارضہ قلب اور خون میں زیادہ چربی یعنی ہائی کولیسٹرول کے مریض ہیں، یا جن کے خاندان میں یہ بیماریاں ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ٹیسٹ کریں اور کنفرم کریں کہ آیا خدا نخواستہ ان کو فیٹی لیور ہوا تو نہیں ہے۔ جس طرح کہ میں نے کہا کہ موٹاپا سب سے بڑی وجہ ہے فیٹی لیور کے ہونے کا یا فیٹی لیور کا باعث بننے کا، اور باقی جتنے بھی فیکٹرز ہیں، چربی اور خوراک والی چیزیں کھانا، ورزش کا نہ کرنا، یا باقی سیڈنٹری لائف، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ موٹاپے کی طرف یہ پری ڈسپوز کرتے ہیں یا موٹاپا کاز کرتے ہیں، اور جس کی وجہ سے پھر جگر میں چربی کا ہونا یہ نیچرل سی بات ہے۔ اب فیٹی لیور کی تشخیص کیسے کی جائے؟ تو ایک تو میں نے کہا کہ یا آپ لوگوں نے الٹرا ساؤنڈ کیا یا کسی وجہ سے آپ لوگوں نے ٹیسٹ کیا، کہ جس میں ایک ٹیسٹ ہوتا ہے ALT یا SGPT، وہ اگر زیادہ آیا تو آپ الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں، یا اگر آپ کو کا موٹاپا ہے یا آپ کو درد ہے یا آپ کو رسک ہے کہ آپ ان لوگوں میں ہے کہ جن کو فیٹی لیور ہو سکتا ہے، تو سب سے پہلا جو ٹیسٹ ہم کرتے ہیں وہ الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں، یا الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے ابڈامن کا، پیٹ کا معائنہ کرتے ہیں، جگر کا معائنہ کرتے ہیں، اور یہ دیکھیں جگر کی سائڈ پہ یہ الٹرا ساؤنڈ مشین ہے، یہ الٹرا ساؤنڈ کی پروب اس کو بولتے ہیں، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں الٹرا ساؤنڈ کا کیمرہ ہے۔ تو وہ یہاں پہ دیکھ کے یہ فیل کرتا ہے کہ آیا اس شخص کو فیٹی لیور ہے کہ نہیں ہے۔ اگرچہ یہ ایک کمزور ہے، اس کی یہ موٹاپے کا شکار نہیں ہے، لیکن اس کو بلڈ پریشر بھی ہے، اس کو شوگر بھی ہے، اس کی فیملی میں بھی جو ہے یہ بلڈ پریشر، شوگر، ہائی کولیسٹرول کی بیماری ہے، خود اس کو بھی ہائی کولیسٹرول ہے، تو یہ اس کا ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ خدا نخواستہ اس کو فیٹی لیور تو نہیں ہے۔ فیٹی لیور کی جو ایک صحیح تشخیص ممکن ہے کہ پتہ چلے کہ اس کو فیٹی لیور ہے کہ نہیں ہے، یہ الٹرا ساؤنڈ سے تو آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ جگر پہ چربی ہے۔ اب اس جگر کی چربی نے، یہ فیٹی لیور نے کتنا نقصان پہنچایا ہے، آیا جو میں نے آپ سے کہا تھا اس کو فائبروسس یا سیروسس کے سٹیج پہ تو نہیں جا رہا، تو اس کے لیے ہم جو ٹیسٹ کرتے ہیں وہ جگر سے ایک سا ٹیشو لیتے ہیں جس کو ہم لیور بایاپسی بولتے ہیں۔ تو یہ لیور بایاپسی لی جاتی ہے، یہ باقی مریض کو ڈاپا ہوا ہے، یہ اس طرف اس کا اثر ہے، اور یہ جگر سے یہ ایک تھوڑی سی اس کو ٹیشو نکالا جا رہا ہے، جگر کا تھوڑا سا ٹکڑا نکالا جا رہا ہے، پھر اس کو مائکروسکوپ میں دیکھے جائیں گے کہ اس میں فیٹ کی مقدار کتنی ہے اور اس میں فائبروسس ہوئی کہ نہیں ہے۔ اس پروسیس کو لیور بایاپسی بولتے ہیں، اور لیور بایاپسی اس نیڈل کے ذریعے کی جاتی ہے، اور اس نیڈل کے ذریعے ہم وہ لیور سے وہ ٹیشو لیتے ہیں، اور جب یہ لیور سے ہم ٹیشو لے لیتے ہیں تو یہ ایک ٹیشو ہے جو کہ لیور سے ہم نے نکالا ہوا ہے۔ اب اس کا مائکروسکوپ کے ذریعے معائنہ کیا جائے گا کہ آیا اس شخص کو فیٹی لیور کی وجہ سے فائبروسس ہوئی ہے کہ نہیں ہے، اور سیروسس ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے۔ لیکن چونکہ یہ لیور بایاپسی ایک انویزو پروسیجر ہے، یعنی اس میں جگر سے ٹکڑا لیا جاتا ہے، اور کبھی کبھار اس سے پیچیدگیاں یا کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے جو آج کل ماڈرن جو ہم کرتے ہیں وہ لیور فائبروسکین کرتے ہیں، یعنی الٹرا ساؤنڈ ہی کی طرح ہے، لیکن یہ جو اس کا جو پروب ہے یہ ہائی ٹیک پروب ہے، اور اس کے ذریعے ہم جب معائنہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا فیٹی لیور کتنا ہے، اس کی فیٹ کی مقدار کتنی ہے، اور اس کے لیور میں کوئی فائبروسس بنی ہے کہ نہیں ہے۔ تو یہ بایاپسی کے مقابلے میں یہ کمپلیٹلی نان انویزو ہے، اور اس سے کوئی وہ پیچیدگیاں نہیں ہوتی جو کہ لیور بایاپسی سے پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں، اندر خون کا رگ کٹ جانا، خون کا آنا، اور کبھی کبھار خدا نخواستہ زندگی سے بھی ہاتھ دھونا، اگرچہ وہ آج کل بہت ہی کم ہے۔ پہلے لیور بایاپسی سے ہو جاتی تھی، لیکن آج کل چونکہ لیور بایاپسی الٹرا ساؤنڈ گائیڈڈ ہوتی ہے، CT گائیڈڈ ہوتی ہے، اب وہ پیچیدگی ختم ہے، لیکن تھوڑی سی انویزو پروسیجر ہے۔ اور لیور فائبروسکین یہ کمپلیٹلی نان انویزو ہے، جس میں پورے لیور کو اسیس کیا جاتا ہے کہ اس میں کتنے فائبروسس ہو گئی ہے۔ تو فیٹی لیور کی تشخیص میں یہ دو مین ٹیسٹ ہیں، ایک ابڈامینل الٹرا ساؤنڈ اور ایک فائبروسکین، کی جس کے ذریعے میں پتہ چلتا ہے کہ فیٹی لیور ہے کہ نہیں ہے، اور فیٹی لیور کا سٹیج کیا ہے، اور آیا اس شخص کو فائبروسس بنی ہے کہ نہیں بنی ہے۔
تو جس طرح کے ویورز میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین کر کے دیا کہ فیٹی لیور کی علامات ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ فیٹی لیور کی بیماری کس سٹیج پہ ہے. شروع میں کہ جب کوئی بھی ایسی پیچیدگی نہ ہو تو ہو سکتا ہے کوئی بھی علامت نہ ہو، اور ہم جب سسپیکٹ کرتے ہیں تو ان لوگوں کو سسپیکٹ کرتے ہیں کہ جن میں فیٹی لیور کا رسک زیادہ ہوتا ہے، مثلا وہ جو کہ مرغن اور چربی والی چیزیں زیادہ کھاتے ہیں، جو ورزش نہیں کرتے ہیں، جو موٹاپے کا شکار ہیں، یا جن کو بلڈ پریشر، شوگر، ہائی کولیسٹرول اور دل کی بیماری ہے، یا جن کی فیملی میں یہ بیماریاں ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن میں ہمیں شک پڑتا ہے کہ فیٹی لیور ہو سکتا ہے، یا جن کی ALT یا SGPT زیادہ آئی ہو. تو پھر ہم الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں، اور الٹرا ساؤنڈ کے بعد جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فیٹی لیور ہے تو پھر اس کو پہلے بایپسی کرتے تھے، ابھی بھی کبھی کبھار بایپسی کرتے ہیں، لیکن فائبروسکین سے بایپسی کی ضرورت بہت کم پڑ جاتی ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ فائبروسکین کرنے کے بعد ہم بایپسی ایڈوائز نہ کریں، ہم بایپسی بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں. اور ریزن یہ ہے کہ پھر ہم یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ آیا اس فیٹی لیور سے فائبروسس لیور، سیروسس لیور تو نہیں بنا، یا خدا نخواستہ لیور کینسر تو نہیں بنا. اور اگر یہ پیشنٹس فیٹی لیور ہمیں اس سٹیج پہ آتا ہے کہ جس وقت اس کا فائبروسس لیور ہے، تو پھر دائیں سائڈ پہ پیٹ کے دائیں اور اوپر کے سائڈ پہ درد ہو سکتا ہے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ فائبروسس سے درد ہوگا، یہ فیٹی لیور سے بھی درد ہو سکتا ہے. لیکن اگر اس کا سیروسس بن چکا ہے تو پھر خدا نخواستہ ایسا مریض ہمارے پاس یا تو مدہوشی کے ساتھ آ سکتا ہے، یا خون کی الٹیوں کے ساتھ آ سکتا ہے، یا پیٹ کے پانی کے ساتھ آ سکتا ہے، یا اس کے گردوں کا ناکارہ ہو جانا، یا خدا نخواستہ جگر میں کینسر کا ہونا. ان میں سے کوئی بھی پیچیدگی 1، 2 یا 3 یا ساری پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں. لیکن اگر خوش قسمتی سے معلوم ہو جائے کہ فیٹی لیور کا، یعنی اس بیماری فیٹی لیور ڈیزیز کا ارلی سٹیج ہے، یعنی صرف فیٹی لیور ہے، تو پھر اس وقت انٹرونشن کرنے کے ہمارے پاس کافی ٹائم ہوتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ جو سٹیجز بڑھتے ہیں، یہ بیماری بڑھتی ہے، یہ ہر مریض میں نہیں بڑھتی. اور اگر ہر مریض میں اگر جن میں بڑھتی ہے، ان میں ان کی جو سپیڈ آف پروگریشن ہے وہ ایک نہیں ہوتی. اور یہ جو پروگریشن ہے، یہ دنوں میں، یہ ہفتوں میں نہیں، بلکہ یہ سالوں میں ایک سٹیج سے دوسرے سٹیج کی طرف جاتا ہے. لیکن جیسے جیسے سٹیج بڑھتی ہے، یعنی فیٹی لیور سے فائبروسس زیادہ ٹائم لے گا، پھر فائبروسس سے سیروسس اس سے تھوڑا کم ٹائم لے گا. لیکن جب سیروسس ہوتا ہے تو اس کی پیچیدگیاں آنے میں اتنا ٹائم نہیں لیتی، پھر وہ جلدی جلدی آتی ہیں. تو امید ہے ویورز کہ آج کی اس ویڈیو میں نے ان تمام سوالوں کے جواب دے دیے ہیں کیونکہ مجھ سے پوچھے گئے تھے کہ فیٹی لیور کی علامات کیا ہیں اور فیٹی لیور کی تشخیص کیسے ممکن ہے. جس طرح کہ میں نے آپ سے کہا کہ جو نیکسٹ سیٹ آف کویسچنز رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ آیا فیٹی لیور خود ایک بیماری ہے یا فیٹی لیور کسی اور بیماری کی علامت ہے. تو اس طرح ملتے جلتے بہت سارے سوالات ہیں. ان سوالات کا میں یکجا یا ایک ہی اوورال میں جواب دوں گا انشاءاللہ آئندہ کے ویڈیو میں. تب تک میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.